अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं अभी वहाँ से निकला ही था कि एक 20-22 साल की बहुत ही खूबसूरत लड़की आती हुई नज़र आई। जैसे ही मुझ पर इसकी नज़र पड़ी तो पूछा, तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रहे हो? तो मैं जो बोला, जी मेरा नाम आफ्ताब खान है, मैं सरदार जहांगीर खां का गार्ड भी हूँ और ख़ादम भी। तो बोली, अच्छा तो तुम हो जिसने परसों भाई की जान बचाई। मैं बोला, जी मैं वही ख़ादिम हूँ। तो ऊपर से नीचे तक मुझे देखने लग पड़ी। बोली, पढ़े लिखे लग रहे हो। मैं बोला, जी इंटर किया है। फिर बोली, मुझे जानते हो? मैं बोला, जी नहीं, मैं यहाँ नया हूँ और आपको पहले यहाँ नहीं देखा। तो बोली, मैं जहांगीर की छोटी बहन महक खान हूँ। मैं देख के तो पहले भी नहीं रहा था महक की तरफ। जब इसने बताया कि जहांगीर खान की बहन है तो मैंने नीचे गर्दन कर दी। महक खान से ये मेरी पहली मुलाकात थी। महक के बारे में मशहूर था कि ये बहुत ही मगरूर किस्म की लड़की है जो नौकर को अपने पाँव की जूती समझती है और बहुत ही जालिम है। तो मैं वहाँ से जाने लगा तो पीछे से महक ने कहा, पता नहीं भाई ने इसमें क्या देख कर रख लिया। मैं इसकी बात को इग्नोर करता हुआ बाहर जा रहा था कि मुझे गुड़िया की आवाज़ आई, ओ हीरो, कभी हम लोग गरीब लोगों से भी मिल लिया करो, हम भी तो कुछ लगते हैं आपके। तो मैं इसकी तरफ चला गया। बोला, जी फरमाओ। तो वो हंस कर बोली, अभी फरमाया तो है, तुम्हारे कान ख़राब हो गए हैं जो सुनाई नहीं दिया। तो मैं बोला, जी नहीं, मैं भी ठीक हूँ और मेरे कान भी। तो मैं ये कह रहा था, क्यों बुलाया है? तो बोली, तुम्हारी बातें सुनने के लिए बुला रही थी। तो इससे पूछा, आप ही कहाँ गई हैं? बोली, वो बड़ी सरदारनी के पास गई हैं, सरदारनी की कुछ तबीयत ख़राब है, मैं यहाँ अकेली हूँ, आ जाओ अंदर। मैं बोला, नहीं, मुझे शहर जाना है। तो बोली, चले जाना, मैंने कौन सा बांध कर बिठा देना है। फिर बोली, मेरी इस दिन वाली ऑफ़र के बारे में क्या सोचा? तो मैंने बोला, क्या सोचना है, कुछ नहीं। तो बोली, इसका मतलब है तुम्हारी रज़ामंदी समझूं? तो मैं बोला, नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं। तो हंसने लग पड़ी। फिर बोली, कभी आजमा कर तो देख लो। तो मैं बोला, कभी सोचूंगा, अभी तो जाना ज़रूरी है। और सोचा कि एक दिन मिलो तो तुम्हारा बुरा हाल ज़रूर करूँगा। और वहाँ से निकलकर अपनी बाइक लेकर घर आ गया। शहर के पास 2 बजे जाना था तो सोचा थोड़ा आराम कर लूँ, 1 बजे निकल जाऊँगा। मिस्त्री लोगों ने कल आना था, इनकी भी फिक्र नहीं थी ना कोई काम अब्बू के पास खेतों पर भी। तो जब से हवेली जाने लगा था, जाने ही भूल गया था कि अब्बू को हवेली की तरफ से एक लड़का दिया गया है जो काम करवा देता था। घर आके सीधा अपने कमरे में लेट गया, सो गया। 12 बजे दिन को सवेरा ने मुझे जगाया। बोली, लाला खाना तैयार है, खा लो। मैं उठकर मुंह हाथ धोया। नाज़नीन आज जाने कितने दिन बाद नज़र आई, जो वॉशरूम में जा रही थी। मुझे देखा तो बोली, उठ गए हो नवाबजादे? मैं बोला, जी उठ गया हूँ, तुमको कोई तकलीफ़? वो गुस्से से बोली, मुझे क्या तकलीफ़ होगी? तो मैं बोला, ये तो तुम्हें पता होगा, तकलीफ़ है, इसलिए तो कभी सीधे मुंह बात नहीं करती। तो बोली, मर्ज़ी है मेरी, सीधे मुंह बात करूं या ना करूं, तुम्हारी ग़ुलाम तो नहीं हूं। तो मैं बोला, बहन तो हो ना, ग़ुलाम कौन कह रहा है? वो इस तरह गुस्से से बोली, नहीं हूँ मैं तुम्हारी बहन, ज़्यादा दिमाग ख़राब मत करो मेरा। तो मैं बोला, तुम्हारे कहने से कुछ नहीं होता, एक तुम्हारी ही समझ में नहीं आता। बोली, मुझे कोई ज़रूरत ही नहीं कुछ समझने की, तुम मुझसे दूर ही रहा करो। हमारी ये बातें दूर खड़ी पायल भी सुन रही थी, जो बीच में आकर बोल पड़ी, नाज़नीन तुम अफ़ी को क्यों भाई नहीं मानती? ये इतना कुछ सह कर भी कभी उफ तक नहीं करता, इतना अच्छा तो है। तो बोली, हाँ हाँ, तुम अम्मा की चमची जो बन गई हो, तुमको तो अच्छा लगेगा, पर मेरे लिए ये कोई भी नहीं। तुम्हारी समझ में आ गई मेरी बात? नाज़नीन की तलख़ कलामी से पायल भी गुस्से से बोली, भाड़ में जाओ, तुम्हारी कहने से अफ़ी की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ने वाला। और मेरा हाथ पकड़कर मुझे खींच कर ले जाते हुए बोली, तुम्हें भी शौक़ था अपनी बेइज्जती करवाने का, मत किया कर इससे बात। ये वो पायल थी जो पहले कभी खुद भी ऐसे ही सुना दिया करती थी, मगर आज मेरा साथ दिए खड़ी थी और नाज़नीन पर बरस रही थी।
پھر بولی اس سے اکیلے میں بات کر کے پتہ کروں گی یہ ایسا کیوں کرتی ہے۔ تو میں نے بولا رہنے دے، پھر سے تمہاری اس کے ساتھ لڑائی ہو جانی ہے۔ پائل بولی نہیں، ابھی اس بات کا پتہ لگا کر ہی رہوں گی، یہ خود کو سمجھتی کیا ہے۔ مجھے پائل نے کمرے میں لا کر چھوڑا اور خود چلی گئی تو میں اٹھا، ایک اچھی سی پینٹ شرٹ نکالی اور پہن کر تیار ہو گیا۔ سویرا روم میں آئی، مجھے دیکھا تو دیکھتی رہ گئی، حیران ہو کر بولی لالا سچ کہوں تو ان کپڑوں میں تم پہچاننے میں نہیں آ رہے۔ پھر بولی تم یہیں رہنا، جانا مت۔ تھوڑی دیر بعد واپس آئی تو اس کے ہاتھ میں کچھ مرچ تھے، مجھ چارپائی پر بٹھا کر مجھ پر سے وار کر چلی گئی۔ واپس آ کر بولی میرا لالا اتنا پیارا لگ رہا ہے، کسی کی نظر بد نہ لگ جائے۔ میں خاموش بیٹھا اس کی ساری حرکتیں دیکھ رہا تھا اور دل ہی دل میں مسکرا رہا تھا کہ میری بہن کتنا چاہتی ہے مجھے۔ پھر میں اٹھ کر جانے لگا تو مجھے اپنے سینے سے لگا کر بولی اپنا خیال رکھنا۔ میں جیسے ہی وہاں سے نکلا تو پائل نے پیچھے سے سیٹی مار کر بولا واہ واہ، آج تو قاتل بن کر جا رہے ہو، کس کا قتل کرنا ہے؟ تو میں بولا کسی کا بھی نہیں، کام سے شہر جا رہا ہوں۔ بولی پکا کام سے ہی جا رہے ہو نا، کوئی لڑکی تو نہیں پھنسا لی؟ میں بھی اسی پر انگلی رکھ کر بولا پھنسانی تو ہے۔ تو مسکرا کر بولی مسکا تو نہیں لگا رہا؟ میں بولا نہیں، مسکا کیوں لگاؤں گا؟ بولی پتہ نہیں۔ پھر میں نے اپنی بائک نکالی اور شہر کی جانب چل دیا۔ آج میرا وعدہ تھا سحر سے ملنے کا، تو شہر پہنچ کر میں سحر کے گھر چلا گیا۔ وہاں پہنچ کر سحر کو کال کی تو کہنے لگی 10 منٹ میں پہنچ رہی ہوں، تم وہیں رکنا۔ میں سحر کا ویٹ کرنے لگا۔ 15 منٹ بعد سحر اپنی کار میں آ کر میری بائک کے ساتھ رکی۔ مجھے دیکھ کر سحر کے چہرے پر مسکان آ گئی۔ سحر کے ساتھ ایک اور بھی لڑکی تھی جس کی عمر لگ بھگ 25 سال ہوگی، سفید رنگ، بلو آنکھیں، پتلی کمر، ہونٹ موٹے، دیکھنے میں ہی کافی بیسٹ لگ رہی تھی، جس کا سحر نے بتایا کہ یہ اس کی بیسٹ فرینڈ ثانیہ ہے۔ تو ثانیہ نے آگے بڑھ کر اپنا ہاتھ اٹھا دیا ہاتھ ملانے کے لیے، تو میں نے بھی اپنا ہاتھ آگے کر دیا۔ ثانیہ مجھے ہی دیکھی جا رہی تھی تو سحر نے اپنی چٹکی بجا کر اس کا دھیان اپنی طرف کیا۔ اس کو دیکھ کر میں سوچنے لگ پڑا یہ آج مجھ سے ملنے والی تھی، ثانیہ کے ہوتے ہوئے کیسے جدائی کروں گا؟ مگر یہ مجھے بعد میں پتہ چلا کہ ان دونوں کی پلاننگ تھی ساتھ میں جدائی کروانے کی۔ سحر بولی چلو اندر تو چلو، یہی سب کچھ کرنا چاہتے ہو کیا؟ ہم سحر کے گھر والے میں داخل ہوئے تو وہ مجھے اور ثانیہ کو لے کر اپنے روم میں آ گئی۔ ابھی تک میرے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ثانیہ کیوں ہمارے ساتھ چل رہی ہے۔ جب اندر پہنچے تو سحر بولی اب بول رنڈی کیسا لگا میرا آفتاب؟ پھر خود ہی مجھ سے بولی یہ میرے ساتھ شرط لگا کر آئی تھی کہ تم ہیرو جیسے نہیں دکھتے۔ تو ثانیہ بولی یار سچ مجھ میں مجھے آفتاب بڑا پسند آیا، اتنا بھی کوئی